मुख्तलिफ बीमारियाँ, ये सब एक रूट मैप मेडिकल स्पेशलिस्ट बनाते हैं। अगर ये सर्जरी तक भी जाते हैं तो पहले मेडिकल स्पेशलिस्ट से होके असल में जाते हैं। मैंने एक स्पेशल कोर्स किया है GVIF की सोसाइटी के साथ। औलाद नहीं होते या बांझपन का मसला होता है तो उसमें मैंने स्पेशल एक कोर्स किया है। फिर जहाँ तक फ़ीस की बात है तो फ़ीस ऐसा है कि मैंने इतना रखा है कि फ़ीस न होने की वजह से या पेइंग कैपेसिटी उनकी न हो, इनकी वजह से मेरे से मरीज़ कोई बाहर न जाए। वापस मरीज़ आपके पास आए, हम अक्सर मरीज़ों के साइन और सिम्पटम जो अलामात है उनको ट्रीट करते हैं। जब आप उनको ट्रीट करते हैं तो एक मरीज़ आपको 10 अलामात बताएंगे तो आप 10 किस्म की दवाइयाँ लेंगे। अगर एक मरीज़ 20 बताएंगे तो 20 की दवाइयाँ लेंगे। आप लोगों को जो डिफेसिलिटेट कर लेते हैं, लोग आपको डिट्रे कर लेते हैं, इनकी बातों में ना आके आप एक बंदे के पास आए, एक दफा विजिट करें। जो पेशेंट हो, इनकी जो फीस है, हमने फीस मेंशन नहीं किया, हमने इनको कहा था ना कहें फीस, क्योंकि फीस इनकी इतनी कम है कि बोलने में अच्छा नहीं लगता कि बाकी मेडिकल स्पेशलिस्ट की जो फीस है उनसे कहीं कम है। उन्होंने कहा कि आप जब भी आए 24/7 में अवेलेबल हूँ, फ्राइडे को भी आप आ सकते हैं, ये ऑन कॉल अवेलेबल होंगे। कैरियर है वो मेरे बहुत से इलाकों से शुरू होता है। अच्छा। वज़ीरिस्तान में मैं प्राइमरी किया, फिर वही वज़ीरिस्तान में कैडेट कॉलेज रज़मक गया जहाँ से मैंने FAC की, फिर वहाँ से मैं सवात गया MBBS करने के लिए, फिर वहाँ से मैं अपने स्पेशलाइजेशन करने के लिए मैं कुछ देर सरगोदा रहा, फिर मैं रावलपिंडी इस्लामाबाद। अस्सलाम वालेकुम, उसामा यूसुफ ज़ई आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं डेरा मीडिया। आज हमारे साथ एक बड़ी प्यारी शख्सियत मौजूद है, डॉक्टर मोहम्मद आसिफ साहब, मेडिकल स्पेशलिस्ट। सर कैसे हैं, तबीयत से ठीक ठाक? ज़बरदस्त, अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे? अल्हम्दुलिल्लाह। सर, मेडिकल स्पेशलिस्ट जो डॉक्टर होते हैं इनकी बड़ी जिम्मेदारियाँ होती हैं, बेसिकली ये बड़े बीमारियों से रिलेटेड होते हैं। तो सर अपने खिदमात के बारे में बताएं। सर का एड्रेस बताया चलूँ, सिटी मेडिकल सेंटर में इनका क्लिनिक है, आप 24/7 आ सकते हैं। 24/7 सर? जी बिल्कुल बिल्कुल। फ्राइडे को आपने एक बड़ी अच्छी सी बात बताई। बिल्कुल। सर आप बताएं किस तरह के पेशेंट आते हैं आपके पास और कहाँ कहाँ से पेशेंट आते हैं, ये बताएं। बड़ी मेहरबानी आप लोगों की, आप लोगों ने मुझे लोगों के साथ अपने व्यूज़ शेयर करने का मौका दिया। जी। मेरे पास जो मरीज़ आते हैं वो डिफरेंट इलाके से आते हैं। टांग से भी आते हैं, शोप से भी आते हैं, बनु लकी मरवत और वज़ीरिस्तान के लोग ये आते हैं, और डेरा के अपने लोग तो आते रहते हैं जी। ये बाहर से लोग भी आते हैं, जिसको हम सिंपल कह सकते हैं कि हमारे साथ पेशेंट पंजाब, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के लोग, अच्छा, बकर तक, दरिया खान, बकर, इनके लोग भी हमारे पास आते हैं। बेसिकली चीज़ ये ना कि मैं मेडिकल स्पेशलिस्ट, और इसमें तो ज़ाहिर बात है जितने भी मुख्तलिफ बीमारियाँ, ये सब एक रूट मैप मेडिकल स्पेशलिस्ट बनाते हैं। अगर ये सर्जरी तक भी जाते हैं तो पहले मेडिकल स्पेशलिस्ट से होके असल में जाते हैं। मैंने एक स्पेशल कोर्स किया है GVIF की सोसाइटी के साथ, जो बेसिक रिप्रोडक्टिव मेडिसिन का कोर्स होता है। उसमें इनफर्टिलिटी के लेवल पे जो चीज़ मसले होते हैं लोगों को, जिस तरह लोग इनफर्टिलिटी के शिकार होते हैं, उनके औलाद नहीं होते, या इस तरह उनको औलाद नहीं होते या बांझपन का मसला होता है, तो उसमें मैंने स्पेशल एक कोर्स किया है। उसमें मैं सर्टिफाइड हूँ, उसका ट्रीटमेंट भी कर लेता हूँ। उसमें भी यही चीज़ें होती हैं ना कि उसके बहुत से वजूहात होते हैं जो वो आपके मेडिकल स्पेशलिस्ट उसको रूल आउट करके फिर आपको एक स्पेशल इनफर्टिलिटी के जो बाकी स्पेशलिस्ट है, जो बेसिक स्पेशलिस्ट है, उनके पास आपको भेज देते हैं। सर ये बताएं, वीक में आपके कौन कौन डे ऑफ हैं और कौन कौन से दिन आप बैठते हैं, और टाइमिंग क्या है वैसे आपकी बैठने? मेरे टाइमिंग ये है कि मैं 9 बजे से लेकर शाम के 7 बजे तक होता हूँ अपने क्लिनिक में, और डेज तो ये है कि 7 बाई वीक मौजूद रहते हैं। ये बताएं, हमारे जो डेस्मल खान के पेशेंट हैं या ओवरऑल साइड के पेशेंट हैं, तो ये जो डॉक्टर के पास जाते हैं फीसेस बहुत हैं, एज यूजुअल हमारे लोगों की फीसें बहुत है डॉक्टरों की, तो आपने अपनी फीस कितनी रखी हुई है? जहाँ तक फीस की बात है तो फीस ऐसा है कि मैंने इतना रखा है कि फीस न होने की वजह से या पेइंग कैपेसिटी उनकी न हो, इनकी वजह से मेरे से मरीज़ कोई बाहर न जाए वापस, इतना ही रखा है कि मरीज़ फीस न होने की वजह से कहीं बाहर न जाए।
کہ وہ فیس نہ پے سکے اور اس کی وجہ سے وہ چلا جائے کہ میں ڈاکٹر کو چونکہ فیس نہ دے سکا تو اس لیے میرا ڈاکٹر سے علاج نہ کر سکا. اور دوسری بات یہ تھا کہ غریب لوگ آتے ہیں ان کو میں ویسے بہت لوگوں کو فری بھی کر لیتا ہوں فیس کے مطلب چلو آپ نہ دیں لیکن تاکہ لوگوں کا علاج ہو سکے. صرف یہ ایک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ ہمارے جو سائٹ کے لوگ ہیں وزیرستان کے لوگ ہیں یا ساؤتھ کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ جب اچھے ڈاکٹر سے علاج کروانے ڈیرہ عثمان خان آتے ہیں تو سفر کر کے آتے ہیں کرایہ لگا کے آتے ہیں پھر یہاں پہ اسٹے کرتے ہیں جن کے رشتہ دار نہیں ہوتے. لیکن ہمارے کچھ ڈاکٹر ایسے ہیں جو اتنے دوائی دیتے ہیں کہ وہ تقریباً اماؤنٹ اگر دیکھا جائے تو وہ ایک مہینے کے انسان کے گھر کے خرچے اور اس دوائی کے ریٹ ایک ہوتی ہے. تو یہ کیوں ہوتا ہے ہمارے لوگ ایسا کیوں کرتے ہیں ڈاکٹر؟ دیکھیں نا یہ جو سوال ہے ایک تو سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم بحیثیت ڈاکٹر ہم ڈاکٹرز ایسے دوائیاں اکثر لکھ لیتے ہیں کہ وہ کچھ ایسے کمپنیوں کے ہوتے ہیں کہ ان کے ریٹس بہت زیادہ لگے ہوتے ہیں حالانکہ ان کو فارمیسیز کو سٹورز کو اتنے پرائز میں نہیں ملتے. بالکل ایسی بات. اور جس کو ہم سمپل الفاظ میں آؤٹ دا کاؤنٹر ڈرگ بھی کہتے ہیں OTC جس کو کہا جاتا ہے. ہاں جی ہاں جی. اس کے بعد چیز یہ ہے کہ جو آپ مریض آپ کے پاس آئے ہم اکثر مریضوں کے سائن و سمپٹم جو علامات ہے ان کو ٹریٹ کرتے ہیں. جب آپ ان کو ٹریٹ کرتے ہیں تو ایک مریض آپ کو 10 علامات بتائیں گے تو آپ 10 قسم کی دوائیاں لگیں گے. اگر ایک مریض 20 بتائیں گے تو 20 کی دوائیاں لگیں گے. لیکن اگر ہم اس کی ڈائگنوز تک جائے ہم اس کو ایک کمپریہنسیو میں لے آئے کہ یہ جو علامات بتا رہے ہیں مریض کو جو مسئلہ ہے ان میں کون کون سی بیماریوں میں ہوتا ہے تو وہ بیماریوں پھر وہ آپ جب اس کو کر لیتے ہیں بیماریوں کو اپنے ذہن میں لاتے ہیں تو وہ بیماریاں اس میں 2-3 بن جاتے ہیں. بالکل. تو 2-3 کے لیے اب 2-3 ٹیسٹ ہوتے ہیں تو 2-3 میں سے ایک بیماری ہوگی تو ایک بیماری کے زیادہ سے زیادہ 1 یا 2 یا 3 دوائیاں ہوتے ہیں. آپ نے جو تعلیم مکمل کی وہ اسلام آباد سے کی ہے تو اسلام آباد میں ظاہر پریکٹس بھی کیا ہوگا تو ڈیرہ اسماعیل خان اور اسلام آباد میں ماحول میں فرق کیا ہے یہ ذرا بتائیں. دیکھیں نا میرے جو تعلیمی کیریئر ہے وہ میرے بہت سے علاقوں سے شروع ہوتا ہے. اچھا. وزیرستان میں پرائمری کیا پھر وہی وزیرستان میں کیڈٹ کالج رزمک گیا جہاں سے میں نے FSC کی. پھر وہاں سے میں سوات گیا MBBS کرنے کے لیے. پھر وہاں سے میں اپنے اسپیشلائزیشن کرنے کے لیے میں کچھ دیر سرگودا رہا پھر میں راولپنڈی اسلام آباد چلا گیا. وہاں سے میں نے اپنے جو اسپیشلائزیشن کی کیریئر ہے وہ کمپلیٹ کی. درمیان میں نے آغا خان میڈیکل یونیورسٹی جو کراچی میں وہاں سے بھی کچھ کورسز کیے پریکٹس بھی وہاں کیا اسلام آباد میں. لیکن یہاں کے اور وہاں پہ جو سب سے بڑا ایک ڈفرینس جو ہیلتھ ریلیٹڈ ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو ڈیرہ اسماعیل خان میں کوئی خاص جو انویسٹیگیشن یا ڈائگنوسٹک سینٹرز ہیں وہ اتنے خاص نہیں ہیں. لیکن کوئی ایسا اسٹینڈرڈ پرائیویٹ اسپتال نہیں ہے جس میں آپ اپنے مریض کو ایڈمٹ کر سکیں. ایون ایڈمیشن کے کوئی ایسے اسپتال نہیں ہے کہ جس میں آپ اپنے مریض کو ایڈمٹ کر سکیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب بڑے ڈیٹیل میں آپ نے ماشاءاللہ ساری انٹرویو بتائی اپنے بارے میں بتایا اپنے پیشنٹس کے بارے میں بتایا. ڈاکٹر صاحب یہ جو ڈاکٹر کا پیشہ ہے یہ بہت خدمت والا ہے میرے مطابق ہمارے مطابق. تو ان غریبوں کے لیے کوئی ایسا میسج دے دیں کہ میڈیکل اسپیشلسٹ ہم بھی چاہتے ہیں جب ہم چیک اپ کروائیں تو گلی محلے کے ڈاکٹر سے اچھا کلینک سے اچھا کہ ہم اسپیشلسٹ کے پاس جائیں. تو کوئی اپنے لوگوں کو پیغام دے ڈیرہ اسماعیل خان کے لوگوں کو. یہ اصل میں یہ نا کہ مطلب ڈیرہ اسماعیل خان کے لوگ یا جتنے بھی مفادات میں لوگ ہیں اور خاص کر آپ لوگوں کی توسط سے لوگوں کو یہ ہے کہ آپ کو جو بھی مسئلہ ہو ایک تو جو آپ لوگوں کو جو ڈی فیسیلیٹیٹ کر لیتے ہیں لوگ آپ کو ڈی ٹریک کر لیتے ہیں. ان کی باتوں میں نہ آ کے آپ ایک بندے کے پاس آئے. ڈیرہ اسماعیل خان میں لوگ بیٹھے ہیں جو میڈیکل اسپیشلسٹ ہے آپ ان کے پاس جائیں. جو میڈیکل اسپیشلسٹ آپ کو ایک لائن بنائیں گے کہ اب یہ آپ گیسٹرو کے پاس جائے اب یہ آپ کارڈیو کے پاس جائے یا ابھی آپ سرجری کے پاس جائے تو یہ آپ کو یہ ایک اچھا مشورہ دیں گے اور نہ آپ کا مسئلہ ہوگا نہ آپ کے زیادہ خرچہ ہوگا اور آپ کی بیماری کا بھی بر وقت علاج ہو جائے گا. بہت شکریہ ڈاکٹر محمد آصف صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے میڈیکل اسپیشلسٹ. انہوں نے بڑا اچھا پیغام دیا اپنے لوگوں کو. سٹی
सिटी मेडिकल सेंटर में इनका क्लिनिक है जो कि ट्रामा सेंटर के ऑपोजिट है। तो विजिट करें। जो पेशेंट हो, इनकी जो फीस है, हमने फीस मेंशन नहीं किया, हमने इनको कहा था ना कहें फीस, क्योंकि फीस इनकी इतनी कम है कि बोलने में अच्छा नहीं लगता कि बाकी मेडिकल स्पेशलिस्ट की जो फीस है उनसे कहीं कम है। मैं समझता हूँ 50% डिस्काउंट आप दे रहे हैं, माशाल्लाह, अल्लाह आपको खुश रखे सर। इन्होंने कहा है कि आप जब भी आएँ 24/7 में अवेलेबल हूँ, फ्राइडे को भी आप आ सकते हैं, ये ऑन कॉल अवेलेबल होंगे। अपने मेज़बान जाते हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, आपने अपना टाइम दिया, कीमती वक्त दिया। एक दफ़ा अगर पेशेंट है तो विजिट करें, तसल्ली बख्श। इन्होंने कहा ये मैंने खुद भी थोड़ा इंतज़ार किया, मैंने देखा कि तसल्ली बख्श चेकअप है माशाल्लाह। बहुत शुक्रिया। डॉक्टर मोहम्मद आसिफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अल्लाह हाफ़िज़।